दोपहर का वक्त था। आसमान से भारतीय तैयारे पाकिस्तान के शहर लाहौर पर आग बरसा रहे थे। कभी करीब और कभी दूर गिरने वाले बमों से पूरा घर लरज रहा था और पूरे घर के तमाम अफराद एक ही कमरे में जमा होकर आयत करीमा का विर्द कर रहे थे। मगर वो वहां नहीं था। वो 1 घंटे से अकेला बैठा कुछ सोच रहा था। चेहरा गुस्से से लाल हो रहा था। फिर वो अचानक उठा, अलमारी से अपनी राइफल निकाली और घर से दंदनाता हुआ बाहर निकल गया। ये सितंबर 1965 का वाक़या है। हर तरफ यह अफवाह थी कि भारतीय पैराट्रूपर्स लाहौर शहर में उतर चुके हैं। बड़े बड़े लोग घबरा चुके थे, लेकिन वो 13 साल का लड़का राइफल लेकर लड़ना चाहता था। वो अपने वतन के लिए मरना चाहता था। इसीलिए जब मोहल्ले की मस्जिद में यह ऐलान हुआ कि रजाकारों की जरूरत है अपने इलाके के दिफा के लिए, तो वो राइफल लेकर वहां पहुंच गया। वो मकाम था जमान पार्क। माँ थी शौकत खानम और वो बच्चा था इमरान अहमद खान न्याजी। बेडरूम से लेकर ड्रेसिंग रूम तक इमरान खान की जिंदगी के बहुत से ऐसे पहलू हैं जिसे बहुत कम लोग ही जानते हैं। मुर्शिद इमरान या मुरीद इमरान, सूफी इमरान या प्ले बॉय इमरान, आखिर इमरान खान कौन है? कभी कभी कैमरा ऐसे मनाजिर भी रिकॉर्ड करता है जो जिंदगी में कभी भुलाने से भी नहीं भुलाए जाते। यानी इंसान का चांद पर पहली दफा कदम रखना, सद्दाम हुसैन के मुजस्मे का गिराया जाना, मुअम्मर कज़ाफी के आखिरी हालात, तुर्की के साहिल पर ईलान कुर्दी का बेजान जिस्म और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला। ऐसी ही एक वीडियो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के बारे में भी है जिसे कैमरे की आंख ने महफूज किया था। Prime Minister, a great pleasure to meet you. Welcome to Pakistan. Thank you very much indeed. Is it your first visit? Yeah, I know. Second, are you proud of the young boy? Oh yes, they've done extremely well. If he was to go into politics, he'd be the right man to have on your team, would he? I offered him a long time ago, but he declined. I don't know why. Sensible. My offer is still valid. मगर ऑफर से ज्यादा अहम बात यह है कि ऑफर कर कौन रहा है। नवाज शरीफ कोई आम वजीर आजम नहीं, वो 2 बार पंजाब के वजीर आला रह चुके हैं। वो मुल्क की तमाम मजहबी जमातों के सियासी इत्तेहाद इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के सरपरस्त हैं और इसी इत्तेहाद को पाकिस्तानी ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल पुष्ट पनाही हासिल है। नवाज शरीफ पिछले 10 साल से इस्टेब्लिशमेंट के लाडले तरीन सियासतदान। तो ये भी कहा जा सकता है कि जुबान तो नवाज शरीफ की है, लेकिन असल में ऑफर किसी और ने की। इमरान खान ने इस ऑफर से इनकार क्यों किया, लेकिन फिर 4 साल बाद इमरान खान ने वो किया जो उनसे अच्छा शायद ही कोई ना कर सकता हो, यानी उन्होंने यू टर्न लिया। लेकिन सियासत से पहले कुछ जिक्र इमरान खान के गैर सियासी कैरियर का। जून 1968 इमरान खान की लाहौर सिटी की क्रिकेट टीम में सिलेक्शन हो गई। 4 बहनों में पलने वाले, एचईसन में पढ़ने वाले अंग्रेजी मीडियम इमरान खान को पहली बार अपने एलीट बबल से निकलना पड़ा। अपनी किताब पाकिस्तान अ पर्सनल हिस्ट्री में वो लिखते हैं कि लड़के मेरा मजाक उड़ाते थे, मैं उनमें हमेशा आउटसाइडर ही लगता था। वो लिखते हैं कि तब मुझे एहसास हुआ कि पाकिस्तानी मुआशरा किस तरह 2 हिस्सों में बटा हुआ है। बल्कि ये भी समझ आ गई कि एचईसन की सहूलियात बहुत ज्यादा होने के बावजूद भी हम उन लड़कों को मैदान में हरा नहीं सके थे। ये हमसे ज्यादा मजबूत हैं, इनमें कामयाबी की तड़प भी हमसे ज्यादा है। लेकिन इस सब के बावजूद भी इमरान खान अपनी ये पहली जंग जीत गए। 1971 में वो पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम तक पहुंच गए, मगर उसी साल ही पाकिस्तान अपनी जंग हार गया। मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन चुका था। पूरा मगरबी पाकिस्तान शदीद सदमे में था। इमरान खान का दिल भी टूट गया और उसने क्रिकेट टीम ही नहीं बल्कि पाकिस्तान ही छोड़ दिया। लाहौर की सोसाइटी में परमान चढ़ने वाला इमरान खान अब बरतानिया में एलीट क्लास का हिस्सा बन चुका था। शुरू में तो घर और लाहौर बहुत ज्यादा याद है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दिल लगने लगा। अब बरतानिया चेंज हो रहा था और वो एक आजाद माशरा था। बरतानिया बदल रहा था और टीपू सुल्तान की कहानियां सुनकर जवान होने वाला इमरान खान फिसल रहा था। वो अपनी किताब में लिखते हैं कि तब मेरा मजहब से वास्ता सिर्फ इतना रह गया था कि शनाख्त की हद तक। मस्जिद जाता लेकिन उस वक्त जब लाहौर होता, और रोजे भी उस वक्त रखता जब घर में होता। यहाँ इमरान खान की दोस्ती एक भारतीय शहरी विक्रम मेहता से हुई। एजुकेशनल सब्जेक्ट से लेकर क्रिकेट तक उनमें बहुत कुछ कॉमन। यही वो जमाना था जब उनकी मुलाकात पिंकी से हुई। पाकपतन वाली पिंकी नहीं, लाड़काना वाली पिंकी, यानी बेनजीर भुट्टो। उस वक्त इमरान खान तो इमरान खान नहीं थे,
لیکن بے نظیر ضرور بے نظیر۔ بھٹو کی جانشین محترمہ بے نظیر بھٹو اس وقت آکسفورڈ میں اسٹوڈنٹ یونین پالیٹکس میں بطور صدر بننے کی کیمپین چلا رہی۔ ہر اتوار کو لیڈی مارگریٹ ہال میں اسٹوڈنٹس کی ایک گیدرنگ ہوتی تھی جس کی میزبان بے نظیر بھٹو ہوتی تھی۔ یہیں دونوں کی پہلی ملاقات ہوئی۔ عمران خان کو اسٹوڈنٹس پالیٹکس میں بالکل دلچسپی نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ وکرم کو لے کر ہر اتوار کو مارگریٹ ہال پہنچ جاتے۔ بے نظیر بھٹو عمران خان سے واضح طور پر متاثر تھیں، بلکہ وہ پہلی شخصیت تھی جنہوں نے عمران خان کو شیر لاہور کا لقب دیا۔ عمران خان بھی اس دور میں بے نظیر سے اپنے تعلق کو صرف دوستی ہی تسلیم کرتے ہیں۔ بہرحال عمران خان نے 1975 میں آکسفورڈ سے اپنا گریجویشن مکمل کر لیا اور اس کے بعد ان کا ایک ہی معمول بن گیا کہ سردیاں پاکستان میں اور گرمیاں انگلینڈ میں، اور یہیں سے ان کا ایک نیا امیج بنا، یعنی پلے بوائے عمران خان۔ عمران خان نے کرکٹ کے میدان میں ایک بار پھر قدم رکھ دیا۔ 1975 سے لے کر 1992 تک ان 17 سالوں میں شاید ہی کوئی ایسی کامیابی ہو جو عمران خان کو نہ ملی ہو، اور شہرت ایسی ملی کہ جس چیز کو بھی ہاتھ لگاتے وہ سونے کی ہو جاتی۔ 1980 سے 1990 کی دہائی میں عمران خان کے ہالی ووڈ سے لے کر بالی ووڈ تک چرچے تھے، اور پھر 1992 آ گیا۔ عمران خان اپنے کرکٹ کیریئر کا آخری ورلڈ کپ کھیلنے آسٹریلیا پہنچے، مگر 40 سالہ عمران خان کے بازوؤں میں اب وہ دم خم باقی نہیں تھا جس سے وہ سوئنگ بولنگ کراتے ہیں اور جس سے پوری دنیا کے بڑے بڑے بیٹسمین بھی گھبراتے تھے۔ زندگی بھر گیند بازی کرنے والے عمران خان نے اب بلہ اٹھا لیا اور پھر وہ ہو گیا جو آج تک دوبارہ نہ ہو۔ مگر اس بڑی کامیابی کے ٹھیک 3 ماہ بعد ایک اور واقعہ ہو گیا، یعنی امریکہ کے ایک ہاسپٹل میں سیتا وائٹ نے ایک بچی کو جنم دیا اور ساتھ ہی دعویٰ کر دیا کہ یہ بچی عمران خان کی ہے۔ انڈائریکٹ طریقے سے عمران خان اپنی ماضی کی غلطیوں کا اعتراف تو کرتے رہے ہیں، لیکن کیریان کے معاملے میں انہوں نے نہ کبھی اقرار کیا اور نہ کبھی انکار۔ پھر جب 2004 میں سیتا وائٹ کا انتقال ہوا تو اس نے وصیت میں عمران خان کی بیوی اور اپنی دوست جمائمہ کو اپنی بیٹی کا قانونی سرپرست بنا دیا، اور تب عمران خان نے اس بچی کو لے پالک بچی کے طور پر تسلیم کر دیا۔ بہرحال جمائمہ سے عمران خان کی شادی کیسے ہوئی اور یہ شادی طلاق تک کیسے پہنچی، اس سے پہلے کچھ ذکر عمران خان کے کرکٹ کیریئر کا۔ عمران خان نے پوری زندگی میں جیسی کرکٹ کھیلی اس کی مثال پاکستان تو کیا پوری دنیا میں بھی نہیں ملتی۔ بہت سے ریکارڈز تو ایسے ہیں جو 32 سال بعد بھی نہیں توڑے جا سکے۔ ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان نے سیاست کا آغاز 1996 میں کیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ اس سے کہیں پہلے سیاست کر رہے تھے، سیاسی اکھاڑوں میں نہیں بلکہ کرکٹ کے میدانوں میں۔ سری لنکا ٹیسٹ کرکٹ میں قدم رکھ چکا تھا۔ یہ 1982 کی بات ہے جب پاکستان قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان جاوید میانداد تھے، جب سیریز شروع ہونے سے پہلے ان کے خلاف بغاوت ہو گئی اور کئی بڑے نام ان میں شامل تھے جن میں عمران خان بھی۔ اس وقت پاکستانی کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ایئر وائس مارشل نور خان تھے جو کہ ڈسپلن کے بہت زیادہ سخت پابند تھے۔ انہوں نے ان 4-5 باغی کھلاڑیوں کو ٹیم سے باہر نکال دیا۔ پاکستان نے پہلا ٹیسٹ 4 نئے کھلاڑیوں کے ساتھ کھیلا۔ پہلا ٹیسٹ جیت گئے لیکن دوسرا ٹیسٹ ہارتے ہارتے بچے۔ تب بورڈ نے باغی کھلاڑیوں سے بات کی اور سیریز میں عمران خان سمیت تمام سینئر کھلاڑی واپس آ گئے۔ تیسرے ٹیسٹ میں جب عمران خان اور کئی سینئر کھلاڑیوں کی واپسی ہوئی تو پاکستان ٹیسٹ میچ اور سیریز جیت چکا تھا، لیکن اس وقت کے کپتان جاوید میانداد یہ بات سمجھ چکے تھے کہ بیٹنگ یا کپتانی ان میں سے ایک چیز کا انتخاب کرنا ہوگا، اور آخرکار انہوں نے کپتانی چھوڑ دی۔ اور پھر شروع ہوتا ہے عمران خان کا دور۔ یہ وہ دور تھا جب ملک پر جنرل ضیاء الحق کی حکومت تھی اور پاکستانی کرکٹ ٹیم پر عمران خان کا دورہ تھا، یعنی عمران خان اس وقت جس کو چاہتے ٹیم کے اندر لے آتے اور جس کو چاہتے ٹیم سے باہر نکال دیتے۔ ان کے دور میں کئی بڑے نام، کئی بڑے کھلاڑی ایک ایک کر کے باہر جاتے رہے، لیکن جاوید میانداد ہمیشہ ہی سروائیو کرتے رہے۔ مدثر نظر کہتے ہیں کہ عمران اور جاوید کا لو ہیٹ ریلیشن تھا، لیکن جاوید میانداد کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ صرف ان کی پروفیشنل رقابت تھی، اور یہ رقابت اس وقت عروج پر پہنچی جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان سیریز ہو رہی تھی۔ یہ 1983 تھا اور پاکستان ٹیسٹ سیریز میں
2-0 سے آگے تھا۔ چوتھے ٹیسٹ میں پاکستان چھا گیا۔ مدثر نظر اور جاوید میانداد کی پارٹنرشپ میں پاکستانی ٹیم نے 451 رن بنائے۔ مدثر نظر نے ڈبل سنچری کی، لیکن جاوید میانداد کو روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ وہ اس وقت 280 رنز پر کھیل رہے تھے، یعنی ٹرپل سینچری سے صرف 20 رنز پیچھے، اور اس وقت جاوید میانداد کے پاس یہ گولڈن چانس تھا کہ وہ ٹرپل سینچری بنا لیں، لیکن تب اچانک ڈریسنگ روم میں بیٹھے عمران خان نے اننگز ڈکلیئر کرنے کا اعلان کر دیا۔ عمران خان کے اس فیصلے پر میانداد ہی کیا پوری دنیا حیران تھی۔ پویلین واپس آتے ہوئے سنیل گواسکر نے جاوید میانداد سے کہا کہ اگر میں ہوتا تو ایسا نہ کرتا، بلکہ دنیا کا کوئی بھی کپتان ہوتا تو اس کا یہ فیصلہ نہیں ہونا تھا۔ 1992 کے ورلڈ کپ میں بھی عمران خان کی پلینگ 11 میں جاوید میانداد کا نام نہیں تھا، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ ان دونوں کی جوڑی نے ہی پاکستان کو ورلڈ کپ جتوایا۔ پاکستان ورلڈ کپ جیت گیا، لیکن اس سے پہلے 1987 کے ورلڈ کپ کی طرف چلتے ہیں، جب پاکستان ہوم گراؤنڈ پر آسٹریلیا سے سیمی فائنل میں ہار گیا۔ تب عمران خان نے صرف 35 سال کی عمر میں ہی ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ تب اس وقت کے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق نے عمران خان کو ریٹائرمنٹ واپس لینے کا کہا۔ عمران خان نے ان کی یہ بات تو مان لی، لیکن دوسری بات ماننے سے انکار کر دیا۔ جی ہاں، انہوں نے سیاست میں آنے سے انکار کر دیا، اور یہ پہلی پیشکش تھی جو ضیاء الحق نے عمران خان کو سیاست میں آنے کی تھی۔ یہ 1988 ہے جب ایک دوست کا فون آتا ہے کہ جنرل ضیاء کی کابینہ کے وزیر بنو گے، تو عمران خان نے انکار کر دیا۔ اگلے دن ہی جنرل ضیاء الحق کے بیٹے ڈاکٹر انوار الحق کا فون آیا۔ انہوں نے حکومت کا حصہ بننے کے لیے کافی اصرار کیا، لیکن عمران خان نے یہ پیشکش بھی رد کر دی۔ عمران خان نے سیاست میں آنے کی پیشکش سے کیوں انکار کیا، اس کا حتمی جواب تو وہ خود ہی دے سکتے ہیں، لیکن ایک بات طے ہے کہ 1992 کے ورلڈ کپ کے بعد اپنی والدہ کے انتقال کے بعد سے عمران خان کے ذہن پر کرکٹ کے علاوہ بھی ایک اور جنون سوار تھا، شاید کرکٹ سے بھی بڑا جنون۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو وزیر اعظم بنانے میں ایک کردار بہت زیادہ اہم تھا، اور وہ تھی بشرا بیگم عرف پنکی۔ اکتوبر 2015 میں ریحام خان سے طلاق کے فوراً بعد عمران خان کی چھوٹی انگلی میں بڑی انگوٹھی نظر آنے لگی۔ سوالات اٹھنے لگے، بریکنگ نیوز چلنے لگیں، لیکن مرحومہ قندیل بلوچ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا تھا کہ عمران خان نے کس کے کہنے پر یہ انگوٹھیاں پہنی ہیں۔ لیکن قندیل بلوچ کی بات کو لوگ سیریس نہیں لیتے تھے، بات آئی گئی ہو گئی، لیکن یہ بات بھی سچ ہے کہ عمران خان ایک روحانی پیشوا کی تلاش میں ضرور تھے، اور اسی تلاش میں وہ بابا فرید گنج شکر کے مزار تک پہنچ گئے۔ عمران خان 66 سال کے ہو گئے تھے، اور ریحام خان سے تلخ طلاق کے بعد کوئی بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ عمران خان ایک اور گھر بسانے کی کوشش کریں گے، لیکن عمران خان نے ایک بار پھر شادی کر لی۔ جب بشرا بیگم کی تصاویر چھپیں تو لوگ حیران رہ گئے کہ مسلسل گوریوں کے جھرمٹ میں رہنے والا عمران خان نے ایک مکمل باپردہ خاتون کا ہاتھ کیسے تھام دیا۔ شادی ہو گئی، مگر کیا کہیں کہ عمران خان کا عورت والا خانہ ہمیشہ سے ہی گردش میں رہا۔ سیتا وائٹ سے لے کر جمائمہ اور ریحام خان سے لے کر بشرا بی بی تک نکاح اور عدت کو لے کر اسی وقت سے ہی باتیں ہونا شروع ہو گئیں، جو آج تک بھی ان کے لیے درد سر بنی ہوئی۔ بہرحال عمران خان کا وقت آ چکا تھا، یا نئے پیر کی کرامات تھیں کہ عمران خان 22 سال کی مسلسل جد و جہد کے بعد آخرکار وزیر اعظم ہاؤس تک پہنچے۔ حلف اٹھانے کے بعد عمران خان پہلی بار یوم دفاع کی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے جی ایچ کیو گئے۔ جی ایچ کیو میں یوم دفاع کی تقریب عمران خان فین کلب کا ایک ایونٹ لگ رہا تھا۔ بڑے افسران سے لے کر ان کی فیملیز تک تمام لوگ ہی عمران خان کو اپنے درمیان دیکھنے کے لیے بےتاب تھے۔ جنرل باجوہ عمران خان کے آگے پیچھے گھوم کر ایک ایک چیز سمجھا رہے تھے۔ ملک کا سب سے مقبول ترین لیڈر اور ملک کا سب سے طاقتور ترین افسر ایک ہی پیج پر تھے، اور راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا۔ مگر پھر صرف چند مہینوں کے بعد ہی ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی، یعنی 16 جون 2019 کو ایک خبر آئی کہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم منیر کا تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ لوگ حیران تھے اس خبر کو سن کر۔ وہ سمجھتے تھے کہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری تو 3 سال کے لیے ہوتی ہے، اور صرف 10 مہینوں میں ایسا کیا ہو گیا تھا کہ ڈی جی کو بدلنا پڑا۔ بہرحال اب ان کی جگہ جنرل فیض حمید
नए स्पाई मास्टर थे। उस वक्त तो बात आई गई हो गई, लेकिन अगर आज देखा जाए तो शायद ये इमरान खान की उस वक्त की सबसे बड़ी गलती थी। और जो कसर बाकी रह गई थी वो चंद माह बाद जनरल बाजवा के एक्सटेंशन नोटिफिकेशन को लेकर पूरी हो गई। अगस्त के महीने में ही वजीर आजम हाउस से एक नोटिफिकेशन आता है। इमरान खान ने जनरल कमर जावेद बाजवा को 3 साल के लिए एक्सटेंशन दे दी। फिर जनरल कमर जावेद बाजवा का पहला टेन्योर खत्म होने से सिर्फ चंद दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट में एक हैरत अंगेज डेवलपमेंट हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जनरल बाजवा का एक्सटेंशन नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। 3 दिन केस चला और फिर सुप्रीम कोर्ट ने जनरल बाजवा को 6 माह की आर्जी तौसीह देकर हुकूमत पाकिस्तान को नई कानून साजी का हुक्म जारी कर दिया। लेकिन शायद जनरल बाजवा को भी जून से पहले ही ये शक हो गया था कि इमरान खान को मैनेज करना इतना आसान नहीं होगा, इसीलिए वो बैकअप प्लान पर पहले ही काम शुरू कर चुके थे। एस्टेब्लिशमेंट के जेल में बैठे हुए नवाज शरीफ के साथ राब्ते बहाल हो चुके थे। इधर पैगाम रसानी शुरू हुई और उधर नवाज शरीफ की तबीयत खराब होना शुरू हो गई। और फिर जनरल बाजवा की पहली टर्म खत्म होने से ठीक 10 दिन पहले नवाज शरीफ लंदन के लिए रवाना हो गए। इस डील का पहला मरहला जनवरी 2020 में मुकम्मल हुआ, जब नून लीग की भरपूर हिमायत के साथ कौमी असेंबली से आर्मी चीफ एक्सटेंशन बिल पास कर लिया गया। कोविड-19 का दौर आया तो पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी हुकूमत फिर से एक पेज पर नजर आने लगे, लेकिन इमरान खान की फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही थी। अपनी मर्जी का DGISI लगवाने के बावजूद भी इमरान उस करप्ट माफिया को सजाएं दिलवाने में नाकाम रहे जिनके खिलाफ बयानिया बनाकर वो इक़्तिदार में आए थे। उधर नवाज शरीफ उनकी नाक के नीचे से निकलकर लंदन जा चुके थे और वहां बैठकर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज हमीद को धमकियां दे रहे थे। इमरान खान नाकाम और बेबस नजर आ रहे थे। उधर उनकी टीम सिलेक्शन और गवर्नेंस के बारे में भी सवालात उठाए जा रहे थे। माशी मैदान में भी उनकी टीम का सबसे फेवरेट प्लेयर असद उमर भी चंद माह में नाकाम होकर पवेलियन वापस लौट चुका था। और ये अहम तरीन वजारत भी एस्टेब्लिशमेंट के पसंदीदा उम्मीदवार हफीज शेख को मिल गई। आपस की लड़ाइयां, इत्तेहादियों की नाराजगियां और अपोजिशन के हंगामे, ये सब कुछ एक ही वक्त में चल रहे थे। उधर मेन स्ट्रीम मीडिया भी इमरान खान के खिलाफ तलवारें निकाले खड़ा था। क्रिकेट के मैदानों में बड़ी से बड़ी टीमों के खिलाफ डट कर खेलने वाला कप्तान सियासत के मैदान में बुरी तरीके से मार खा रहा था। और फिर मार्च 2021 आ गया। बिल्ली थैले से बाहर आ गई। जिस चीज का पूरी कौम को शिद्दत से इंतजार था, उसके वाज़े सबूत भी मिलना शुरू हो गए थे। इमरान खान का जिन एस्टेब्लिशमेंट की बोतल से बाहर निकलना चाह रहा था। ऐसे में इमरान खान ने एक वीडियो बयान जारी किया कि अगर मैं गवर्नमेंट से निकल गया तो आपके लिए ज्यादा खतरनाक बन जाऊंगा। ये पैगाम किसे दिया जा रहा था? सारा पाकिस्तान जानता था, मगर जनरल बाजवा भी तैयार थे। उन्होंने एक हाई रिस्क स्ट्रोक खेला और जनरल फैज हमीद का तबादला कर दिया। तो इमरान खान के पैरों तले से जमीन निकल गई। DGISI की डायरेक्ट रिपोर्टिंग वजीर आजम को होती है, तो ये कैसे मुमकिन है कि वजीर आजम हाउस को ऑन बोर्ड लिए बगैर ही DGISI को तब्दील कर दिया गया? बहरहाल वजीर आजम हाउस ने DGISI के ट्रांसफर का नोटिफिकेशन जारी करने से इनकार कर दिया। अब इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट का सेम पेज मुकम्मल तौर पर फट चुका था और दूसरी तरफ एक नया पेज बनाया जा रहा था, यानी पाकिस्तान की तारीख में पहली बार तहरीक अदम एतमाद के जरिए एक वजीर आजम को घर भेज दिया गया। लेकिन फिर एक नया काम हुआ। इससे काफी पहले अगर हम देखें तो पाकिस्तान की तारीख में जब भी किसी वजीर आजम को या हुकूमत को घर भेजा जाता है तो मिठाइयाँ तकसीम होती हैं, जश्न मनाया जाता है। लेकिन इमरान खान के मामले में ऐसा हरगिज नहीं हुआ, क्योंकि जिस वक्त इमरान खान को निकाला गया उस वक्त पूरा पाकिस्तान भी इमरान खान के साथ निकल पड़ा और फिर उनकी सियासत का मुश्किल तरीन दौर शुरू हो गया, यानी कातलाना हमला, करीबी साथियों की बेवफाई, अनगिनत मुकदमात, गिरफ्तारी और फिर सजाएं। आज पूरा सिस्टम इमरान खान के खिलाफ है, लेकिन इमरान खान भी अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा मुश्किल टारगेट सेट करने को पसंद करते हैं। वेस्ट इंडीज को वेस्ट इंडीज के मैदानों में ही शिकस्त देना, 40 साल की उम्र में वर्ल्ड कप जीतना,
1 करोड़ जेब में रखकर 70 करोड़ का शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल बनाना और 1 सीट रखने से वजीर आजम हाउस पहुंचने तक इमरान खान का जीत के साथ पुराना याराना है। बल्कि अगर प्राइवेट लाइफ को हटाकर देखा जाए तो इमरान खान का शुमार दुनिया के कामयाब तरीन इंसानों में किया जा सकता है। लेकिन आज इमरान खान अपनी 72 साल जिंदगी की सबसे मुश्किल तरीन जंग लड़ रहे हैं। आगे क्या होगा कोई नहीं जानता।